बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातून हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा अस्सलाम वालेकुम। पिछले पूरा हफ़्ता बहुत मसरूफ़ गुज़रा। कल जो लाहौर में अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी है उसका रीजनल कैंपस, वहाँ मैं मदऊ था। 250-300 बच्चियाँ जो बीएड किया जिन्होंने, और उनके आखिरी सेशन से तकमीली, तो उसके लिए उन्होंने मुझे याद किया था। फिर उनका सेशन लिया, बहुत मज़ा आया, अच्छे सवाल जवाब हुए। और मैंने उनसे जो बुनियादी बात कही कि इट्स वेरी इजी कि आप लोगों के दिल में रहें। नौकरी करने वाले को कोई याद नहीं करता, नौकरी वाले को कोई इज़्ज़त भी नहीं करता। जो उस काम को अपना काम बना के अपने दिल से करता है, लोग उसकी इज़्ज़त करते हैं। मैंने उन्हें एक यूँ समझे लिटमस पेपर टेस्ट दिया कि अगर जॉब के 10 साल के बाद, जो कि उसमें अक्सर फ्रेश थी, आपको इतना महबूब और मकबूल होना चाहिए कि लोग अपनी बेटियों के बच्चों को आप पास लाएं गुड़ती दिलाने के लिए। किसी सख्त, बदतमीज़, बदतहजीब औरत से या टीचर से कोई गुड़ती नहीं लेता। गुड़ती के लिए हम सबसे मोहब्बत करने वाले, अखलाक वाली और सॉफ्ट स्पोकन लड़की खातून को ढूंढते ताकि हमारा बच्चा या बच्ची भी वैसा हो। याद रखिएगा, ज़िंदगी ऐसे ही है जैसे कुएं की आवाज़ होती है। जो कुएं में आप डालते हो, बोलते हो, वही आवाज़ निकलती है। और उस प्रोग्राम के बाद फिर उन्होंने अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के जो फ्रंट है, जहाँ पे पेरेंट्स आके बैठते हैं, अपने बच्चियों को उन्होंने साथ लेके जाना होता है, वहाँ पे पौधा लगवाया। फिर उसकी तस्वीरें बनी, बहुत सी बच्चियों ने फिर सेल्फीज़ ली। तो एक अच्छा मज़ेदार प्रोग्राम हुआ। उनके डायरेक्टर अमानुल्लाह साहब थे, उनके जो मीडिया कोऑर्डिनेटर हैं वो बहुत एक्टिव आदमी हैं, मिर्ज़ा यासीन बेग उनका नाम है। ये पहले एक अखबार में काम करते थे, अब कई सालों से यहाँ हैं। और इन्हें काम करना, काम लेना और सलीके से करना खूब आता है। और इसीलिए फिर हर जगह उन्हीं लोगों की कदर होती है जो काम अच्छा करते हैं। ओके जी, पिछले दिनों हमने एक डॉक्टर साहब की वीडियो की थी कि जिनके मियाँ के बारे में उनकी बहनों ने शिकायत की थी। डॉक्टर साहब का मैसेज आया है कि जिस खुलूस से आपने मेरी बात सुनी, मेरे दर्द को महसूस किया और उसको अपनी गुफ्तगू का मौजू बनाया, मैं आपके लिए अपने रब से बेहतरीन अजर की दुआ गो हूँ। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। और फिलवाके जितना आपको तकलीफ़ हुई थी, मैंने भी उसी तकलीफ़ को वैसे महसूस किया और सोचा कि कितनी और घरों में इस तरह का मसला होगा, तो उसको हल करना चाहिए। अल्लाह आपको और आपके अहले खाना को दीन और दुनिया की भलाई अता फरमाए, आमीन। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। जब जब भी आपकी तरफ से कोई दुआ आती है, सच्ची बात है, उस दिन तो यूँ लगता है, और ये अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ लगता है कि वो जो होता है ना, मेहनत वसूल हुई। अच्छा जी, आज का जो सवाल हमने चुना है ये शबनम ने किया है। वो कहती हैं कि अगर शौहर बीवी से नाखुश हो और नाखुशी की वजह भी बीवी जानती हो, और क्या मियाँ के हाथ उठाने की बात अपनी माँ को बतानी चाहिए? मेरे बच्चे, जो आपने वजह बताई है, देखिए एक बात तो असूली तौर पे पाकिस्तान में हो, पाकिस्तान से बाहर, ये बात याद रखें कि किसी मर्द को, हम किसी मर्द को क्यों कहें, आपके बेटे को यह हक नहीं है कि किसी की बेटी पे हाथ उठाए। जिस किसी का बेटा ये हरकत करता है, ये माँ का गुनाह है। माँ उसको ये समझा ही नहीं पाई, ये बता ही नहीं पाई कि तू मेरा बेटा है और मेरा बेटा ज़र्फ़ वाला है, दिल वाला, अक्ल वाला, मोहब्बत वाला होना चाहिए। ये घटिया तरीन लोगों के लेवल पे जाके लोगों की बेटियों को डराए, धमकाए। ये जब कोई आदमी अपनी बीवी पे हाथ उठाता है, अपनी कमज़ोरी का इजहार करता है, अपनी कम ज़र्फ़ी का इजहार करता है। यानी वो दलील से, मोहब्बत से, प्यार से एक बात को नहीं मना पाया, तो अब वो जबरन मनाता है और डराता है कि आइंदा ये डर के रहे। इस खातून ने जो वजह बताई है मियाँ के नाराज़ होने की, वो चूँकि और भी बहुत से घरों में मौजूद। इनके मियाँ को जो बुनियादी शिकवा और गिला है, वो कहते हैं कि मुझे लगता है जैसे मैं किसी बीमार औरत को ब्याह के ले आया हूँ। कभी उसका मूड नहीं है,
کبھی اس کا سر درد ہے، کبھی اس کا جسم درد ہے، کبھی اس کو ڈیز ہیں، کبھی اس نے اماں کے گھر جانا ہے، کبھی اسے یہ پرابلم ہے، کبھی وہ تھکی ہوئی ہے، تو میری زندگی ایک رن وے کی طرح گزر رہی ہے. اور ظاہر ہے وہ ان کے پاس یہ ایک دن کا یہ 2 دن کی دلیلیں نہیں ہیں، بہت سارے دن کے شکوے اور شکایتیں ہیں. اور آپ یہ سوچئے کہ جو اللہ نے اس کو جائز حق دیا جس کے لیے اس نے شادی کی، اب اس خاتون کی حماقت کی وجہ سے، کم عقلی کی وجہ سے انہیں کسی نے بتایا کہ میاں کو قریب نہیں آنے دینا، میاں کو ترسانا ہے، اور جب قریب آئے تو ایک مری ہوئی لاش کی طرح لیٹ جانا ہے. تب آپ سوچئے کہ اینڈ پہ میاں اگر ٹھڈے مار کر بیڈ سے نیچے گرا دے یا تھپڑ مارے، اور وہ بھی رات کے آخری پہر یا دوسرے پہر، ہاؤ انسلٹنگ اٹ از. کچھ مرد ہیں ایسے موقع پہ وہ گالیاں نکالتے ہیں، اتنی زور زور سے نکالتے ہیں. دیٹس دا لیول آف فرسٹریشن، ہائٹ آف فرسٹریشن. اس میں اگر ہم ان کو قصوروار کیسے ٹھہرائیں؟ یعنی یہ تو آپ کو اپنی غلطی تسلیم کرنی چاہیے، اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. اگر کسی بیوقوف نے آپ کو غلط گائیڈ کیا ہے تو فوری طور پہ جو ہمارا کورس ہے نا، جو پوسٹ میریٹل گرہستی والا، اس کو کیجیے. اور دوسرا وہ خواتین جن کا دل خوش نہیں ہوتا اپنے میاں کے ساتھ ازدواجی تعلقات میں، تو یاد رکھیے گا آپ اپنی زندگی میں تو زہر بھرتے ہی بھرتے ہو، اس کی زندگی بھی زہریلی کر دیتے ہو. تو بہتر ہے آپ 0332 746 8746 پہ رابطہ کیجیے. ہمارا 1 گھنٹے کا سیشن ہوتا ہے، پوسٹ میریٹل سلوشن ہے یہ. اس کے اندر کچھ ایکسرسائزز ہوتی ہیں، میڈیسن ہوتی ہے. میں آپ کو میڈیسن کی شکل بھی دکھا دیتا ہوں. یہ ناز ہربس کی ہے، اور اسپیشلی ہم نے انہی خواتین کے لیے تیار کروائی ہے کہ جنہیں پوسٹ میریٹل جو ریلیشن شپ ہے اس کی خوشی، اس کی لذت، اس کی محبت محسوس ہی نہیں ہوتی، اور ان دونوں کا تعلق خراب ہو جاتا ہے. ایسے میاں یا تو گناہ کی راہ پہ چلتے ہیں، یا ان کو پھر وامٹ کر دیتے ہیں، نیا رشتہ بناتے ہیں. اپنی زندگی کو جو نعمت ملی ہوئی ہو اس کو ٹھوکروں پہ نہیں رکھنا چاہیے. اور یہ آپ منگوا سکتے ہیں، لیکن اس سے پہلے یہ، اور یہ یاد رکھیں یہ کسٹمر اسپیسیفک ہوتی ہے. یعنی مسئلہ اور شادی کا خاص طور پہ ڈیوریشن دیکھنے کے بعد، یا بچے کتنے اس کے بعد ہی اس میڈیسن کو تیار کیا جاتا ہے. اور الحمدللہ اس کے نتائج بہت اچھے ہیں. اس کے نتائج اتنے اچھے ہوتے ہیں کہ دونوں میاں بیوی کے لیے خوشی کا باعث ہوتا ہے. ان کی زندگی نارمل ہو جاتی ہے، ان کی زندگی میں ایک طرح سے راحت، اور ایسے ہوتا ہے جیسے بہار آ جاتی ہے. یہ تقریباً 21 سے 30 دنوں کا یہ ہوتا ہے ڈیوریشن جس میں استعمال کرنا ہوتا ہے، اور اس سے پھر زندگی کافی نارمل ہو جاتی ہے. تو آپ یہ براہ راست بھی منگوا سکتے ہیں، اور پوسٹ میریٹل ریلیشن شپ کا سیشن لے کے بھی منگوا سکتے. ایک بات یاد رکھیے گا، اپنی زندگی کو جب وہ ڈھلوان پہ ہو، خوشی کی ڈھلوان پہ، پہاڑی سے نیچے گر رہی ہو، تو کبھی مت گرنے دیں. وہاں رکا کریں، اپنے آپ پہ پیسے لگائیں، اپنی گرومنگ کریں، اپنے آپ کو میک اوور کریں، اپنی عادتوں کو، اپنے کپڑوں کو، ایون اپنے جسم کو ریجنریٹ کریں، اور تاکہ آپ کی زندگی بالکل ابتدائی دنوں جیسی ہو جائے. اور مری ہوئی لڑکی کے ساتھ، ایک مردہ جذبات والی عورت کے ساتھ کبھی کوئی مرد زندگی نہیں گزار سکتا. وہ غصے میں آ کے، کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے ہاتھ اٹھانا یا گالیاں دینا یا مارنا، لیکن آپ سوچئے اگر آپ اس کے لیے روز ایک عذاب کھڑا کرتے ہو انکار کر کر کے، تو وہ پھر اور کیا کرے گا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.